वेलकम बैक जी। अब पाकिस्तान की आबादी की अक्सरियत तकरीबन 60% से ज़ायद दिहाई इलाकों में रहती है, तो देही इलाकों में रहती है। तो जब हम पाकिस्तान की तरक्की या अपलिफ्ट की बात करते हैं, जब हम गुर्बत को ख़त्म या कम कम करने की बात करते हैं और हमेशा ही ऐसी बातें कर रहे होते हैं, तो ये हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि जब तक आप रूरल एरियाज़ में पॉवर्टी को कंट्रोल नहीं करेंगे, ये सारी ख्वाबें अधूरी ही रहेंगी, मतलब ख्वाबें ही रहेंगी। हमारी खुशकिस्मती ये है कि बहुत ऐसे कुछ ऐसे इदारे हैं, बहुत मैं नहीं कहूँगा, जो देही इलाकों में दिहाइयों से काम कर रहे हैं, और एक ऐसा इदारे हैं नेशनल रूरल सपोर्ट प्रोग्राम नेटवर्क। अच्छा, पहले जो रूरल सपोर्ट प्रोग्राम था वो 1982 में बनाया गया, आगा खान फाउंडेशन, AKRSP का नाम हमने सबने सुना है, इनफैक्ट काफ़ी शोज़ भी किए हैं। और वो इतना एक कामयाब मॉडल था कि अब इस तरह के 8 रूरल सपोर्ट प्रोग्राम्स हैं मुल्क भर में, इंक्लूडिंग आज़ाद कश्मीर। क्या काम किया जाता है रूरल सपोर्ट नेटवर्क्स में, क्या कामयाबियाँ हासिल हुई हैं और क्या सबक सीखे गए हैं जो पूरे पाकिस्तान में अप्लाई किए जा सकते हैं, इसी पर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है सुल्तान खान साहब को। आप चेयरमैन हैं रूरल सपोर्ट प्रोग्राम्स नेटवर्क के। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस शोएब साहब। और अभी मैं आपका बायो पढ़ा था कुछ देर पहले, अगर मैं पूरा बयान करूंगा तो पूरा शो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन सितारा इम्तियाज़, हिलाल इम्तियाज़, सितारा इसार, और बल्कि 2009 में आप नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी नामजद हुए थे। पूरी ज़िंदगी शोएब साहब की गुर्बत के खिलाफ लड़ते हुए ही गुजरी है। सो इट्स अख्तर हमीद खान साहब के साथ, अख्तर हमीद खान साहब के साथ भी बिल्कुल, इनफैक्ट वो एक इंस्पिरेशन भी शायद थे इनकी और एक दूसरे के लिए। इट्स एन ऑनर फॉर अस टू हैव यू जॉइन अस शोएब साहब। मैं अभी आपका ही एक इंटरव्यू पढ़ा था द न्यूज़ पे, और जिसमें आप कह रहे हैं कि गुर्बत जो है वो घरेलू सतह से शुरू होती है, वो एक बेसिक यूनिट ऑफ पॉवर्टी वो है, और टैकल भी वहाँ ही करना है। कैसे ये कैसे किया जाए? इसमें ये देखिए कि असल में तो ये देखना पड़ेगा कि जो मुल्क गरीब थे वो क्यों अमीर हो गए। तो मुझे एक उस्ताद मिल गए थे, अख्तर हमीद खान। जब मैं ज़माने में ईस्ट पाकिस्तान था, वहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर था, तो वो ये काम कर रहे थे। वहाँ पर जो एकेडमी बनी थी, पाकिस्तान एकेडमी फॉर रूरल डेवलपमेंट, तो मिला में और एक पेशावर में बनी। तो उन्होंने मुझे बताया कि देखो, अगर गुर्बत दूर करनी है तो ये देखना पड़ेगा कि उसके उसूल क्या है। जब तक आपके उसूल सही नहीं होंगे उस वक्त तक गुर्बत दूर नहीं होगी। और उसमें वो नाम लिया करते थे राइफाइजन का, जर्मनी में, जिसने 1849 में 3 उसूल इख्तरा किए थे। पहला तो उसका ये था कि इनफरादी तौर पर गरीबों की हालत नहीं बेहतर की जा सकती, लेकिन ये भी हकीकत है कि हर गरीब से तरीन मर्द हो या खातून हो, उसमें ये सलाहियत है कि अपनी हालत बेहतर करे। तो ज़रूरत इस बात की है कि उनकी जो सलाहियत है उसको किस तरह से बरूए साहब यानी अनलीश कैसे किया जाए, कैसे बरूए काट लाया जाए। तो उसके लिए गरीबों को पहले 3 काम करने पड़ते हैं। एक तो उनको ये बताना पड़ता है कि देखिए, अकेले आपकी मदद नहीं हो सकती, अगर आप मुनज़्ज़म हो जाएं तो फिर आपसे मिल भी सकते हैं, आपसे गुफ्तगू भी हो सकती है। और मुनज़्ज़म होकर के आपकी जो तंजीम बनेगी उसमें कोई ऐसा फर्द हो, मर्द या औरत, जो वाकई आप सबको बताए कि वाकई ये चीज़ क्या है जो बताई जा रही है, उससे हम कैसे बेहतर अपनी हालत कर सकते हैं। तो पहला उसूल तो ये था। दूसरा ये था कि बगैर पैसे के तो दुनिया का काम नहीं चलता है जी। और पैसा पैसे को खींचता है। तो आप चाहे जितने ही गरीब हों, अगर आप अपनी हालत बेहतर करना चाहते हैं और पैसा चाहते हैं, तो आपको खुद एक
स्लिप से, जिसको कहते हैं डिसिप्लिन ऑफ सेविंग्स, कि आपको कुछ ना कुछ पैसा जमा करना पड़ेगा हर एक को जो इस तंजीम का मेंबर होगा, क्योंकि उसके बगैर आपको कोई ना पैसा बाहर से मिलेगा तो ना आप अपनी हालत बेहतर कर सकेंगे। ये दूसरा उसूल था। और तीसरा ये था कि जाहिर है हम तो इसलिए आपके पास आए हैं कि आप में सलाहियत है अपनी हालत बेहतर करने के लिए। हर घराने की सलाहियत मुख्तलिफ है, इसीलिए क्योंकि गुर्बत तो घरेलू सतह पे है, जब वो बेहतर होगी तभी घरेलू सतह पे हालत बेहतर होगी तो फिर सबकी गाँव पे और उसके ऊपर भी होगी। तो उसकी जो आइडेंटिफिकेशन है मतलब और कोई नहीं कर सकता, वो आप ही कर सकते हैं। तो वो आप करके हमें बताएं और ये बताएं कि आपको दिक्कत क्या है, क्यों आप वो जो आपकी सलाहियत है उसको बरूए कार नहीं ला पाते। तो ये 3 आसान से उसूल हैं, मुश्किल हैं करने, लेकिन हैं बहुत। और बकौल अख्तर हमीद खां के वो मुझसे कहते थे कि these principles are as precise as the law of gravity। और जो भी गुर्बत के प्रोग्राम आप इन उसूलों के से मुख्तलिफ कोई और चीज़ इख्तरा करके करेंगे तो कामयाबी नहीं होती। मतलब कि शोएब साहब, एक तो सेल्फ हेल्प हो गई और एक हो गई कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट, जैसे आपने सेल्फ हेल्प बहुत गलत समझा जाता है। अच्छा, सेल्फ हेल्प नहीं है ये एक डेवलपमेंट पार्टनरशिप है जिसमें कि गरीबों को पहले अपने फर्ज पूरे करने पड़ेंगे और उसके पास जाहिर है यानी उनकी जो दिक्कतें हैं जिसे वो बता रहे हैं कि हम इसलिए नहीं कर पाए, उसके लिए एक रूरल सपोर्ट प्रोग्राम या आउटसाइड एजेंसी है जो भी है उसको होना पड़ेगा कि वो फिर उनकी दिक्कत जो है उसको दूर करे। और सेल्फ हेल्प अगर आप इसको कहना चाहें कि ये 3 प्रिंसिपल जो हैं, ये फराइज जो हैं उनको पूरा करना ये सेल्फ हेल्प है तो ठीक है, लेकिन सेल्फ हेल्प ये नहीं है कि वो फ्री में काम करें, राइट, या वो यानी वो गरीब खुद ही है, अगर आप उनसे कहते हैं कि मुफ्त पे काम करो तो फिर वो अपनी रोजी कहाँ से कमाएंगे। जाहिर है। अच्छा शोएब साहब, एक चीज़ मैं जैसे ज़रा ने भी कहा, आपने आपका बहुत वसी तजर्बा है, आपने इस खित्ते के तमाम ममालिक के अंदर कोई ना कोई प्रोजेक्ट्स को इंस्पायर किया, आपके इनिशिएटिव से इंस्पायर हुए। बांग्लादेश की मिसाल ले लें, डॉक्टर मोहम्मद यूनुस का जो सारा का सारा उनका काम है जिस पे उन्हें नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला। उसके अलावा भारत में भी बहुत सी ऐसी जहाँ पर जो विमेन फोक है रूरल सेक्टर में वो आगे लाया गया, उनको कर्ज़े फराहम किए गए, उनसे प्रोडक्टिविटी जो है वो हासिल की गई और सक्सेसफुल एग्जांपल्स हैं। पाकिस्तान में क्यों इतना कम है ये सब कुछ करना मुश्किल है? नहीं लेकिन देखिए ना, खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम जो था उसमें तो सबके साथ काम हुआ, मर्दों के साथ भी हुआ, औरतों के साथ भी हुआ। जब वर्ल्ड बैंक ने उसका 5 साल के बाद पहला एवेल्युएशन किया तो उन्होंने यही कहा कि ये जो इस प्रोग्राम के पहले 4 साल हैं वो जितने वर्ल्ड बैंक ने प्रोग्राम किए हैं रूरल डेवलपमेंट के वो उसमें नहीं है, क्योंकि वो लोग जाते हैं एक ब्लूप्रिंट के साथ कि ये चीज़ जो है वो गरीबों के लिए ठीक होगी, और हम जाते थे एक प्रोसेस अप्रोच लेके कि नहीं गरीब बताएंगे हमें कि क्यों अपना हालत बेहतर कर सकते। तो ये तो यानी कोई ज़रूरी नहीं है कि खाली ख़वातीन से ही काम किया जाए, और लेकिन बाद में तजुर्बा मेरा भी यही है जो आप बता रहे हैं कि अब मान लीजिए जैसे सिंध है, क्योंकि मैंने हिंदुस्तान में जब काम किया मुझे यूनाइटेड नेशंस वाले, क्योंकि KRSP का 10 साल के बाद जब वर्ल्ड बैंक ने इवैल्यूएशन किया तो उन्होंने कहा कि इनकी इनकम जो है 10 साल में दुगनी हो गई है और उनकी वजह से हालत भी बहुत बेहतर हो गई है। तो उन्होंने कहा आप साउथ एशिया में क्यों नहीं करते, तो साउथ एशिया में इंडिया भी है। तो जाहिर है कि इंडिया में एक पाकिस्तानी का जाके काम करना तो इतना आसान नहीं है, लेकिन इत्तेफाक से मुझे ऐसे लोग मिल गए वहाँ पर, क्योंकि
تو مجھے صرف ایک دو لوگوں کی ضرورت تھی جنہوں نے اس بات کو مان لیا. اور وہاں پر پھر اتفاق سے جب میں گیا تو صرف خواتین آئیں سامنے. میں نے ایک سیلف ہیلپ گروپ 15 خواتین کا بنا کے ان سے شروع کیا. اور یہ صحیح ہے کہ خواتین جو ہے وہ مردوں سے زیادہ تیز ہیں, وہ زیادہ جن کا کام کرتی ہیں. وہاں پر یہاں پر تو ایک RSP میں تو 10 لاکھ لوگ جو تھے وہ منظم ہوئے تھے, 1 ملین. اور وہاں سے آندھرا پردیش میں خواتین کے ساتھ جو میں نے کام کیا جی تو وہاں 1 کروڑ 10 لاکھ ہو گئے. شعیب صاحب سوری یہاں قطع کلام معاف, ہم ایک وقفے کے بعد آپ کے پاس واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. ہم بات کریں شعیب سلطان خان سے, چیئرمین رورل سپورٹس پروگرام نیٹ ورک کے. شعیب صاحب, اصولوں پہ بات ہو گئی, آپ کے تجربے پہ بھی بات ہو گئی. اب ان دونوں کو ملا کر آن دا گراؤنڈ رورل سپورٹ پروگرام نیٹ ورک اس ویژن کو امپلیمنٹ کیسے کرتی ہے؟ کوئی ایسی آپ ہمیں مثال دے سکتے ہیں جہاں پر واقعی ہی گراس روٹس لیول پر باٹم اپ تبدیلی آئی ہو ان انیشیٹیوز کی وجہ سے؟ اب جیسے سندھ گورنمنٹ نے جب سندھ رورل سپورٹ آرگنائزیشن بنایا تو مجھے بلایا, قائم علی شاہ صاحب اس زمانے میں چیف منسٹر تھے, پریزنٹیشن دی. جب میں نے پریزنٹیشن دیا تو ایک RSP کا بھی بتایا, ہندوستان کا بھی بتایا, تو اس سے کہنے لگے آپ کے پاس تو غربت کا نسخہ نظر آتا ہے. میں نے کہا وسائل نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا 2 ڈسٹرکٹ ہیں, یہ کشمور شکارپور, اس میں آپ کام کریں. میں نے ان سے کہا میں صرف خواتین کے ساتھ کام کروں گا. تو پہلے تو وہ ہنسے, کہنے لگے کہ خواتین تو آپ سے بات نہیں کریں گی, منہ موڑ کے کھڑی ہو جائیں گی. بہرحال میں نے کہا منہ موڑ کھڑی ہو گئی تو نہیں ہے, لیکن یہ کہ آج یہی پروگرام ہے جو 15 ڈسٹرکٹ میں چل رہا ہے, اور تقریباً 20 کے قریب ہو گئے ہیں, اور 30 لاکھ خواتین جو ہیں وہاں منظم ہو گئی ہیں. اور ان کی اگر آپ تو کراچی میں ہیں, وہ جا کر کے کبھی سکر آپ چلے جائیں, وہاں پر وہ آپ کو ٹھہرائیں گے بھی اور دکھائیں گے بھی. اور اب آپ دیکھیں ان خواتین کی حالت ان کے ساتھ کام ہوا ہے کتنی بہتر ہو گئی. تو یہ نہیں ہے کہ اس کا اثر نہیں ہوتا ہے, اس کا اثر, لیکن اس میں ضرورت یہی ہوتی ہے کہ وہ وسائل ہوں, اور اگر اسکیل پہ جانا ہے تو گورنمنٹ کی سپورٹ ہو. اور سندھ گورنمنٹ واحد گورنمنٹ ہے پاکستان میں جس نے کہ اس کو پوری سپورٹ دی ہے اور دے رہی ہے. قائم علی شاہ صاحب کے بعد مراد علی شاہ صاحب چیف منسٹر ہو گئے, انہوں نے بھی بہت سپورٹ کیا. وہاں کے جو افسران ہیں انہوں نے بھی کیا, اور پولیٹیکل کمٹمنٹ بھی ہے. بلاول صاحب اکثر کہتے ہیں کہ یہ میرا سب سے بہترین پروگرام ہے. اور باقی جگہ بھی جہاں پر کہ جیسے ساؤتھ پنجاب میں کافی جگہ ہم نے کیا ہے نیشنل رورل سپورٹ پروگرام میں, تو وہاں پر بھی یہ افاد والوں نے سپورٹ کیا تھا. اور تو لوگوں جی جو شعیب صاحب, مطلب کہ پنجاب, ساؤتھ پنجاب کی آپ نے بات کی, میں بلوچستان کا بھی پوچھنا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ تر انڈیکیٹرز میں بلوچستان از ایٹ دا باٹم. وہاں کوئی حکومت نے, صوبائی حکومت نے کوئی زیادہ انٹرسٹ دکھایا ہے, نہیں دکھایا, مطلب کیا کہتے ہیں وہ؟ صوبائی حکومت نے تو نہیں دکھایا, لیکن یورپین یونین نے, بلکہ یہ ہمارا بھی ہے, سندھ کا بھی یہی ہوا تھا کہ یورپین یونین نے جب دیکھا ہم نے یہ 4 ڈسٹرکٹس میں کام کیا ہے تو وہ آئے ہمارے پاس, یہاں پر میرے پاس اسلام آباد میں, کہنے لگے کہ یہ تو بڑا اچھا پروگرام ہے. We have never seen empowerment of women in such way. جب ہم نے سندھ میں دیکھا تو انہوں نے 8 ڈسٹرکٹ کے لیے اور ہمیں پیسے دیے کہ آپ کریں, اور اس کے بعد خیر پروونشل گورنمنٹ نے کچھ باقی ڈسٹرکٹ تک اب تقریباً 20 میں پہنچ گئے. تو اسی طرح سے انہوں نے بلوچستان کے لیے بھی ہمیں کیے. وہاں پر 2 پروگرام ہیں, بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام اور نیشنل رورل سپورٹ پروگرام کو وہاں پر بھی غربت کے علاقے میں کر رہے ہیں. لیکن یہی ہے کہ گورنمنٹ کی وہ سپورٹ نہیں جو سندھ میں ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے, تو
ڈاکٹر صاحب ساتھ ساتھ جو ہمارے دوسرے مسائل ہیں، آپ نے کیونکہ شکارپور کی بات کر دی، کشمور کی بات کی، بلوچستان کی بات ذرا آپ نے بھی کی، یہاں جو صحت بنیادی سہولیات ہیں ان کا بہت فقدان بھی ہے، تعلیم ہے یا صحت ہے، دو ایسے شعبے ہیں جن کو بری طریقے سے نگلیکٹ کیا گیا ہے. تو آپ جب ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو ساتھ ساتھ ظاہر ہے یہ ان شعبوں کے اندر بھی کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی تو اوور آل ڈیولپمنٹ آئے گی آپ کے خیال میں؟ بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں تو اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ سوال یہ ہے نا کہ ڈپارٹمنٹس والے جو ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو جو کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں، جہاں تک ہماری پہنچ ہے وہاں تک پہنچ ہے. تو پہنچ ان کی اس لیے نہیں ہے کہ لوگ اگر آرگنائز نہیں ہے تو وہ تو پہنچ ہی نہیں پاتے. لیکن یہ جو ہم 3 ٹیئر اسٹرکچر بنا رہے ہیں لوگوں کے آرگنائزیشن کا، کہ کمیونٹی آرگنائزیشن ہوتا ہے 15 20 25 گھرانوں کا. اس کے بعد جب گاؤں میں یہ کافی ہو جائیں 70-80% لوگ آرگنائز ہو جائیں تو پھر ہم ایک ولیج آرگنائزیشن بنا لیتے ہیں. اور جب ایک یونین کاؤنسل میں اسی طرح 75-80% ہو جائیں ولیج آرگنائزیشن آرگنائز تو لوکل سپورٹ آرگنائزیشن بنا رہی ہے. تو اس میں اتنی کامیابی تو نہیں ہوئی، لیکن ہر جگہ میں یہی کہتا ہوں گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ سے کہ بھائی اگر آپ کے پاس کیا ہے، آپ کے پاس سروسز اینڈ سپلائیز ہیں، اور مشکل آپ یہ ہے کہ آپ کے پاس لوگ اتنے نہیں ہیں ایکسٹینشن ورکرز کے وہ گھر پہنچ سکیں. لیکن یہاں ہم نے ایک اسٹرکچر بنا دیا ہے آرگنائز کمیونٹیز کا کہ آپ ہر گھر تک پہنچ سکتے ہیں. آپ کو صرف آپ لوکل سپورٹ آرگنائزیشن سے کانٹیکٹ کر لیں، وہ آپ کو جو ولیج آرگنائزیشن سے ہم تک لے جائیں گے، ولیج آرگنائزیشن والے آپ کو گھر گھر پہنچا دیں گے. تو جب تک یہ نہیں ہوگا تب تک باقی جو اس کو کہتے ہیں نا ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی، ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، اور چیزیں ہیں، کلچر ہے، یہ تمام چیزیں یہ تو سب ڈپارٹمنٹس کے پاس ہے نا. آپ یہ دیکھیں نا کہ رورل سپورٹ پروگرام جیسے ہیں تو سندھ میں ہے تو ہمیں کیا، ہم کو زیادہ سے زیادہ 1 بلین روپے مل گیا سال میں. اگر آپ اے ڈی پی دیکھیں ڈپارٹمنٹس پہ جو ہے وہ تو 250 بلین پتہ نہیں کتنا ہوتا ہے. تو وہ اگر کہیں اس سے لنک ہو جائیں، یہی کوشش میری ہے. تو میں یہی کہتا ہوں کہ بھئی یہ جو آپ کے ڈپارٹمنٹس ہیں، بلکہ پچھلی دفعہ جب میں چیف منسٹر سے ملا تھا معاذ شاہ سے تو میں نے کہا کہ آپ ایک انسٹرکشنز ایشو کر دیں، مینڈیٹری کر دیں ڈپارٹمنٹس کے لیے کہ آپ کے سروسز سپلائیز جو ہیں وہ اس کی چینل جو ہے ڈیلیوری چینل، دیز آر دیز 3 ٹیئر آرگنائز اسٹرکچر. تو وہ جب ہو جائے گا تب پھر وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا وہ یعنی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ سارے پیسے تو ان کے پاس ہیں. They have all the facilities. تو وسائل کی کمی نہیں ہے اتنی، لیکن ول اور چینلائزیشن کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ شعیب صاحب. ہم سوری شو کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اگین دیکھیں میں خیال ہے کہ ہم نے شاید مطلب یہ تو چلے ان کی تو بہت بڑی نیٹ ورک ہے، لیکن چھوٹے بڑی اس طرح کی کتنی آرگنائزیشن سے بات ہوئی ہے. اور جب آپ دیکھتے ہیں نا کہ یہ ایک ہمارا ایک غلط ایک تصور ہوتا ہے کہ جی بالکل گراس روٹ لیول پر، ولیج لیول پر لوگ انٹرسٹیڈ نہیں ہیں آرگنائزیشن میں. اور میرا خیال ہے کہ ایک بہت بڑا یہاں پر رول ہے جو ہمیشہ لیکنگ رہا ہے لوکل باڈیز کا. اگین دیکھیں کینسر بھی سیل سے شروع ہوتا ہے، پھر وہ آپ کے پورے جسم میں پھیلتا ہے. تو آپ نے روکنا بھی اسی لیول پر ہے. اور غربت بھی ایک طرح سے ایک ملک کے لیے کینسر ہی ہوتی ہے. تو امید ہے کہ سندھ حکومت کا ذکر کیا شعیب صاحب نے، امید ہے کہ وفاق اور باقی صوبائی حکومتیں بھی تھوڑی سی اس کی طرف نظر ڈالیں گے. یقیناً سب کی بہتری اسی میں ہی ہے. آج کے لیے اتنا ہی جی، اجازت دیجیے. خدا